अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में इसराइल के ईरान पर हमले और इसके जवाब में ईरान के मिसाइल स्ट्राइक्स की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। अकिंजी ड्रोन से लॉन्ग रेंज एंटीशिप और लैंड अटैक क्रूज मिसाइल की कामयाब टेस्टिंग और इसकी अफादियत। भारत के अपाची हेलीकॉप्टर की एक मरतबा फिर खेतों में इमरजेंसी लैंडिंग। चीन की इंडोनेशिया को सबमरीन से मुतालिक बड़ी ऑफर समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, इसराइल की जानिब से गुज़श्ता रोज़ ईरान के खिलाफ कोऑर्डिनेटेड अटैक्स में न सिर्फ ईरानियन मिलिट्री लीडरशिप बल्कि ईरान के एटमी प्रोग्राम से मुंसलिक साइंसदानों को निशाना बनाया गया, जिसमें ईरान की टॉप मिलिट्री लीडरशिप की शहादतों के अलावा साइंसदानों और न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतालिक इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया गया है। इसराइल की जानिब से इस कोऑर्डिनेटेड अटैक, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स, ग्राउंड पर मौजूद इंटेलिजेंस एसेट्स के जरिए कोवर्ट ऑपरेशंस और गालबन अमेरिका से हासिल करदा ISR यानी इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस और रिकॉनेसेंस की मदद से ईरान में मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाया गया। इसराइल की जानिब से ईरान पर इन हमलों में 200 से जायद लड़ाका तैयारों को इस्तेमाल किए जाने की इतलात हैं, जिनको ईरान के एयर डिफेंस और रडार नेटवर्क को गैर फाल किए जाने के बाद कामयाबी से इस्तेमाल करते हुए न सिर्फ नातांज में मौजूद न्यूक्लियर फैसिलिटी को निशाना बनाया गया, बल्कि इसके अलावा मुख्तलिफ एयर बेसेस और ईरान की टॉप मिलिट्री लीडरशिप के अलावा एटमी प्रोग्राम से मुंसलिक साइंसदानों को इसराइली एयरफोर्स की जानिब से गुज़श्ता रोज स्ट्राइक्स में निशाना बनाया गया। इधर ईरान ने भी गुज़श्ता रात जवाबी कार्रवाई करते हुए इसराइल पर मुख्तलिफ शहरों में 200 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए हैं, जिनमें से कुछ को अमेरिका और उसके इत्तहादियों की मदद से इसराइल ने इंटरसेप्ट कर लिया, जबकि कुछ अपने अहदाफ पर गिनने में कामयाब रहे। ईरान की जानिब से खास तौर पर इसराइली शहर तल अवीव में कई बैलिस्टिक मिसाइल्स अहदाफ पर गिनने की इतलात मौसूल हुई हैं, जिसमें से खास तौर पर इसराइल की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की एक इमारत को भी निशाना बनाए जाने की इतलात है। इधर ईरान की जानिब से एक इसराइली एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्ट को भी मार गिराए जाने की इतलात सामने आई हैं, जबकि ग्राउंड पर एक तैयारे के मलबे से मुतालिक विजुअल्स भी सामने आई हैं। ताहम अभी तक इस तैयारे की शनाख्त और इस बारे में ये तयन नहीं हो सका कि ये ईरान की अपनी एयरफोर्स का फाइटर एयरक्राफ्ट है या फिर इसराइली एयरफोर्स के तहत इस्तेमाल होने वाले फाइटर जेट्स में से किसी एक का मलबा है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी बेकर ने कुछ देर पहले ही अपने अकिंजी हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग रेंज ड्रोन से रॉकेटसान के तैयार करदा जेकर एंटीशिप क्रूज मिसाइल और लैंड अटैक सलाहियत रखने वाले मिसाइल को कामयाबी से टेस्ट फायर किए हैं। बेकर की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज के मुताबिक 150 किलोमीटर रेंज रखने वाले इस मिसाइल को हालिया टेस्ट के दौरान कामयाबी से टेस्ट फायर किया गया, जबकि इस टेस्ट के दौरान इस मिसाइल ने अपने हदफ को एक्यूरेसी के साथ निशाना बनाया। फ्रेंड्स, तुर्की की जानिब से इस किस्म की लॉन्ग रेंज रखने वाले एंटीशिप और लैंड अटैक सलाहियत के क्रूज मिसाइल को अकिंजी ड्रोन से टेस्ट फायर करना एक और कामयाबी है और ये नियर फ्यूचर में ड्रोन वारफेयर और एंटीशिप वारफेयर के तनाजुर में खासी अहमियत की हामिल सलाहियत है, जो यकीनी तौर पर तुर्क साख्ता ड्रोन्स को लॉन्ग रेंज स्टैंड ऑफ एंटीशिप और लैंड अटैक स्ट्राइक कैपेबिलिटी प्रोवाइड करेगी। ये मिसाइल जहां एनिमी रडार इंस्टॉलेशंस, नेवल शिप्स, कमांड सेंटर्स और कोस्टल इंफ्रास्ट्रक्चर को लॉन्ग रेंज पर निशाना बना सकता है, वहीं इस किस्म के लॉन्ग रेंज मिसाइल की अनमैन्ड एरियल व्हीकल के साथ इंटीग्रेशन और इस्तेमाल मुतलका एयरफोर्स को स्टैंड ऑफ रेंज पर दुश्मन के मुख्तलिफ नौइयत के क्रिटिकल एसेट्स को निशाना बनाने की सलाहियत प्रोवाइड करती है। ख्याल रहे कि अकिंजी ड्रोन इससे पहले लॉन्ग रेंज स्टैंड ऑफ स्ट्राइक्स के तनाजुर में कैमान किश 1 और कैमान किश 2 से भी इक्विप किया जा सकता है, जो बुनियादी तौर पर बेकर कंपनी की तैयार करदा स्मार्ट मिनी क्रूज मिसाइल हैं और ये मिसाइल्स बिलतरतीब 140 और 250 किलोमीटर की रेंज पर ग्राउंड बेस्ड अहदाफ को निशाना बना सकते हैं। ताहम ये पहली मर्तबा है कि इस ड्रोन से एंटीशिप रोल में इस्तेमाल किए जाने वाले जेकर क्रूज मिसाइल को कामयाबी से टेस्ट फायर किया गया है। वो कि इससे पहले भी इस मिसाइल के टेस्ट कंडक्ट किए जा चुके हैं, ताहम ये पहली मर्तबा है कि इसे 150 किलोमीटर की लॉन्ग रेंज पर कामयाबी से टेस्ट फायर किया गया। फ्रेंड्स, चीन की जानिब से चाइनीज नेवी के जेर इस्तेमाल रहने वाली 3 टाइप 039A युआन क्लास सबमरीन्स इंडोनेशिया की नेवी को इंडो डिफेंस 2025 दिफाई नुमाइश के दौरान बाकायदा ऑफर की गई हैं। चीन की जानिब से इंडोनेशियन नेवी को
یہ آفر بنیادی طور پر اس کی ٹائپ 209 فلیٹ کی اویلیبلٹی پرابلمز اور لانگ اویٹڈ اسکارپین کلاس کی سب مرینز کی انڈکشن کو پیش نظر رکھتے ہوئے شارٹ ٹرم کے لیے کروائی گئی ہیں، جبکہ چین کی جانب سے یہ سب مرینز اس سے پہلے اس کی نیوی کے زیر استعمال رہ چکی ہیں۔ یوان کلاس کی ڈسپلیسمنٹ 1850 ٹنز اور سب مرج ڈسپلیسمنٹ 2300 ٹنز بتائی جاتی ہے، اور یہ 533 ملی میٹر کی ٹیوبز کے ساتھ ہیوی ویٹ ٹارپیڈوز اور وائی جے سیریز کے اینٹی شپ کروز میزائلز کو لانچ کر سکتی ہے۔ گو کہ انڈونیشیا کی جانب سے 2024 میں فرانس سے اسکارپین کلاس کی سب مرینز آرڈر کی گئی ہیں، تاہم ان کی ڈلیوریز 2030 سے پہلے ایکسپیکٹ نہیں کی جا رہی۔ چین کی جانب سے انڈونیشیا کی نیوی کے لیے اس قسم کی آفر خاصی اہمیت کی حامل قرار دی جا رہی ہے، کیونکہ چین اور انڈونیشیا اس سے پہلے J-10 فائٹر ایئر کرافٹ کی ایکوزیشن سے متعلق بھی بات چیت کر رہے ہیں۔ فرانس بھارتی ایئر فورس کے زیر استعمال ایک امریکی ساختہ اپاچی ہیلی کاپٹر کو گزشتہ روز پائلٹس کی جانب سے پٹھان کوٹ ایئر فورس اسٹیشن سے قریب ایک گاؤں میں کھیتوں میں ایمرجنسی لینڈنگ کروائی گئی ہے۔ بھارتی میڈیا سورسز کے مطابق گو کہ اس ایمرجنسی لینڈنگ کے دوران کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا، تاہم یہ ایک ہفتے کے دوران دوسرا واقعہ ہے جس میں اپاچی گن شپ ہیلی کاپٹر کو انڈین ایئر فورس کی جانب سے کھیتوں میں ایمرجنسی لینڈنگ کروائی گئی ہے۔ اب سے 6 روز پہلے بھی انڈین ایئر فورس کے زیر استعمال ایک اپاچی ہیلی کاپٹر کو تکنیکی خرابی کی وجہ سے کھیتوں میں ایمرجنسی لینڈنگ کروائی گئی تھی۔ فرانس بھارتی ایئر فورس کے زیر استعمال امریکی ساختہ اپاچی گن شپ ہیلی کاپٹر کی کھیتوں میں ایمرجنسی لینڈنگ کا یہ پہلا واقعہ نہیں ہے۔ اس سے پہلے انڈین ایئر فورس کے زیر استعمال ایک اپاچی ہیلی کاپٹر اپریل 2024 میں راجستھان سیکٹر میں ایمرجنسی لینڈنگ کر چکا ہے، جبکہ مئی 2024 میں اسی پنجاب کے پٹھان کوٹ ایریا کے قریب تکنیکی خرابی کی وجہ سے ایک اپاچی ہیلی کاپٹر کو ایمرجنسی لینڈنگ کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ انڈونیشیا نے اپنی نیوی کے لیے ترک ساختہ اٹماکا اینٹی شپ کروز میزائل سے متعلق ترک کمپنی راکٹسان کے ساتھ باقاعدہ کانٹریکٹ سائن کیا ہے۔ انڈو ڈیفنس 2024 کی 11 جون سے 14 جون 2025 کو ہونے والی دفاعی نمائش کے دوران دونوں ممالک کے درمیان یہ فارمل ڈیل سائن کی گئی ہے، جس کے تحت انڈونیشیا پہلا ایکسپورٹ کسٹمر ہے جو ترک ساختہ اٹماکا اینٹی شپ کروز میزائل کو استعمال کرے گا، جبکہ اس میزائل کے ساتھ مرحلہ وار امریکی ساختہ ہارپون اینٹی شپ کروز میزائلز کو ترک نیوی کی سروس میں ریپلیس کیا جائے گا۔ ابتدائی طور پر انڈونیشین نیوی کی جانب سے ان اینٹی شپ کروز میزائلز کا استعمال اس کی انڈر ڈیولپمنٹ KCR-70M فاسٹ اٹیک بوٹس پر استعمال کیا جائے گا، جو انڈونیشیا نے اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی ترکیہ سے آرڈر کر رکھی ہیں۔ انڈونیشیا کی منسٹری ڈیفنس کی جانب سے ان فاسٹ اٹیک بوٹ سے متعلق کانٹریکٹ سفائن شپ یارڈ کے ساتھ اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی طے پایا تھا۔ ترک ساختہ اٹماکا اینٹی شپ کروز میزائل کی میکسیمم رینج 250 کلومیٹر بتائی جاتی ہے، اور یہ 750 کلو گرام وزنی میزائل کوسٹل ڈیفنس مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ترکیہ کی جانب سے اس کا گراؤنڈ لانچ ورژن اور شپ لانچ ورژن متعارف کرائے جا چکے ہیں، جبکہ ترک نیوی کی جانب سے اٹماکا اینٹی شپ کروز میزائل کے سب مرین لانچ ورژن کو بھی ایک مرتبہ ٹیسٹ فائر کیا جا چکا ہے۔ فرانس عراق کی منسٹری ڈیفنس کو ایئر بس کی جانب سے H225M کراکل میڈیم لفٹ ہیلی کاپٹر کے نیو بلڈ یونٹ کو ڈیلیور کر دیا گیا ہے۔ ایئر بس کی جانب سے عراق کو ڈیلیوریز 10 جون کو کی گئی ہیں، جبکہ اس سے پہلے 2 ریفربش ہیلی کاپٹر بھی ایئر بس کی جانب سے 2025 کے اوائل میں عراق کے منسٹری ڈیفنس کے حوالے کیے گئے تھے۔ عراق کی آرمی ایویشن کمانڈ کی جانب سے ایئر بس سے ٹوٹل 14 کراکل میڈیم لفٹ ہیلی کاپٹرز آرڈر کیے گئے ہیں، جن میں سے 12 نئے اور 2 ریفربشڈ ایئر فریمز ہیں۔ اس سے پہلے 2 ریفربشڈ ایئر فریمز عراق کے منسٹر ڈیفنس نے ایئر بس سے باقاعدہ 30 اپریل 2025 کو ریسیو کیے تھے، تاہم اس سلسلے کا یہ پہلا نیولی بلڈ ہیلی کاپٹر ہے جو عراق کی منسٹری ڈیفنس کے حوالے کیا گیا ہے۔ یہ ہیلی کاپٹر 11 ٹن ٹوین انجن کلاس میں شمار ہوتا ہے، جو ٹوٹل 28 پرسنل کو اکاموڈیٹ کر سکتا ہے۔ اس کو نہ صرف کامبیٹ سرچ اینڈ ریسکیو بلکہ یوٹیلیٹی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔